हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी TRE4 या बिहार स्टेट वगैरह की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं उर्दू अदब के मारूजी सवालात लाया हूँ और बहुत ही अहम और बहुत ही ख़ास मारूजी सवालात हैं, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने सवालात के जानिब बढ़ते हैं। और आज का पहला सवाल ये है कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहा है? क्या मोहम्मद कुली कुतुब शाह को कहा है, या फिर मीर तक़ी मीर को कहा है, या वली को कहा है, या मीर हसन को कहा है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी का बाबा आदम जो है वली दकनी को कहा था, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल नंबर 2 है और वो ये है कि उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर किसे कहते हैं? क्या अली आदिल शाह को कहते हैं, या मोहम्मद कुली कुतुब शाह को, या अमीर खुसरू को, या मिर्ज़ा सौदा को? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर जो है मोहम्मद कुली कुतुब शाह को कहा जाता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 2 होगा। उसके बाद सवाल है कि उर्दू शायरी की पहली तारीख किसने लिखी है? क्या मीर तक़ी मीर ने लिखी है, या फिर करीमुद्दीन ने, या मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने, या फ़ायक़ ने? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि उर्दू शायरी की पहली तारीख जो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल है कि खुदाए सुखन किसे कहा जाता है? क्या गालिब को कहते हैं, या अमीर खुसरू को, या शिबली को, या मीर तक़ी मीर को? तो खुदाए सुखन जो है ये मीर तक़ी मीर को कहा जाता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल है कि कुतुब मुश्तरी किसकी तसनीफ़ है? क्या इब्न नशाती की है, या फिर मलिक खुशनूद की है, या मुल्ला वजही की है, या मीर हसन की है? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन सी, यानी कि कुतुब मुश्तरी जो है वो मुल्ला वजही की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल है कि उर्दू में वतनी शायरी की खुसूसियत है, क्या है आपको बताना है, यानी कि इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? क्या अख्तरुल ईमान के यहाँ है, या मखदूम मुहियुद्दीन के यहाँ है, या बिरिज नारायण चकबस्त के यहाँ है, या नज़म तबातबाई? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन सी, यानी कि बिरिज नारायण चकबस्त जो हैं वो कौमी और वतनी शायरी के लिए जो है जाने जाते हैं, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल है कि उर्दू में अवामी शायरी के नुमाइंदा शायर कौन हैं? क्या सरवर जहान आबादी हैं, या फिर जोश मलिह आबादी हैं, या अकबर आबादी हैं, या फिर नज़ीर अकबर आबादी हैं? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि उर्दू में अवामी शायरी के नुमाइंदा शायर जो हैं वो नज़ीर अकबर आबादी हैं, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल है कि हल्क़े अरबाब ज़ौक़ किससे ताल्लुक़ है? क्या मिराजी से है, या इकबाल से है, या मोहम्मद हुसैन आज़ाद से है, या मखदूम मुहियुद्दीन से है? तो हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का जो है वो मिराजी से ताल्लुक़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल है कि फ़सान आज़ाद किस तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है? क्या दक्कनी तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है, या लखनवी तहज़ीब की, या पंजाबी तहज़ीब की, या फिर दिल्ली की तहज़ीब की? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि फ़सान आज़ाद जो है ये लखनवी तहज़ीब की जो है नुमाइंदगी करता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल है कि बागो बहार किसकी तसनीफ़ है? क्या मीर अमन की है, या रजब अली बैग सुरूर की है, या अली अब्बास हुसैनी की है, या मुंशी सज्जाद हुसैन की है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन 1, यानी कि बागो बहार जो है ये बहुत मशहूर तसनीफ़ है, दास्तान है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन 1, यानी कि बागो बहार के जो मुसन्निफ़ हैं वो मीर अमन हैं। उसके बाद सवाल है कि वली कहाँ के रहने वाले थे? क्या दिल्ली के रहने वाले थे, या आगरा के, या फिर औरंगाबाद के, या अज़ीमाबाद के? तो आपको बताना है कि इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि वली दकनी जो हैं ये औरंगाबाद के रहने वाले थे। उसके बाद सवाल है कि मोमिन की मसनवी का नाम क्या है? क्या गुलशन इश्क है, या फिर फूल बन है, या गुलजार नसीम है, या फिर मसनवी जिहाद है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि मोमिन की मसनवी का नाम जो है मसनवी जिहाद है। उसके बाद सवाल ये है कि हिंदुस्तानी अनासिर किसकी शायरी में पाए जाते हैं? क्या गालिब के शायरी में पाए जाते हैं, या फिर आतिश के, या फिराक के, या दर्द के? इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी,
یعنی کہ ہندوستانی عناصر جو ہے وہ فراق کی شاعری میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو ڈرامہ کا شیکسپیئر کسے کہا جاتا ہے؟ کیا امتیاز علی تاج کو کہا جاتا ہے، یا آغا شاہ کاشمیری کو کہا جاتا ہے، یا امانت کو کہا جاتا ہے، یا خواجہ احمد عباس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ اردو ڈرامہ کے شیکسپیئر جو ہے یہ آغا شاہ کاشمیری کو کہا جاتا ہے، اور یہ بہت مشہور ہے، آپ کو بھی پتہ ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ توبۃ النصوح کا موضوع کیا ہے؟ کیا رومان ہے، یا پھر شاعری ہے، یا پھر اخلاق ہے، یا سیاست؟ تو توبۃ النصوح کا جو موضوع ہے وہ ہے اخلاق، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کے معاصر قصیدہ گو شاعر کون تھے؟ یعنی کہ غالب کے جو ہے ہم عصر قصیدہ گو کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ کون تھے؟ کیا مرزا سودا تھے، یا نصرتی تھے، یا ابراہیم ذوق تھے، یا حالی تھے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا آپ کو بتانا ہے۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ ابراہیم ذوق جو ہے غالب کے ہم عصر قصیدہ گو شاعر تھے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ سی پارے دل کس کی تصنیف ہے؟ کیا کرشن چندر کی ہے، یا پھر خواجہ حسن نظامی کی ہے، یا سر سید احمد خان کی ہے، یا نذیر احمد کی ہے؟ تو سی پارے دل جو ہے خواجہ حسن نظامی کی تصنیف ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ حبیب تنویر نے کون سا ڈرامہ لکھا؟ کیا یہودی کی لڑکی لکھا ہے، یا پھر اندر سبھا، یا آگرہ بازار، یا پھر خواب غفلت؟ تو حبیب تنویر نے جو ہے وہ جو ڈرامہ لکھا ہے وہ ہے آگرہ بازار، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ دیوان غالب کو الہامی کتاب کس نے کہا؟ کیا محمد حسین آزاد نے کہا ہے، یا پھر الطاف حسین حالی نے کہا ہے، یا پھر مالک رام نے کہا ہے، یا عبد الرحمن بجنوری نے کہا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ دیوان غالب کو جو ہے الہامی کتاب عبد الرحمن بجنوری نے کہا ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ گیان پیٹھ ایوارڈ کسے ملا ہے؟ کیا سجاد حیدر یلدرم کو ملا ہے، یا قرۃ العین حیدر کو ملا ہے، یا حیات اللہ انصاری کو ملا ہے، یا عصمت چغتائی کو ملا ہے؟ تو گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے یا قرۃ العین حیدر کو ملا ہے۔ ان میں سے گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے ٹوٹل 4 لوگوں کو ملا ہے، جن میں سے سب سے پہلے جو ہے فراق گورکھپوری کو ملا ہے، قرۃ العین حیدر کو ملا ہے، ایک اور جو ہے شہریار کو ملا ہے، ایک اور نام ہے وہ میں نہیں بتاؤں گا، آپ کو بتانا ہے کہ وہ ایک اور جو ہے وہ کن کو ملا ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ قنوتیت کس کی غزل کی خصوصیت ہے؟ کیا مومن کی ہے، یا جگر کی ہے، یا فانی کی ہے، یا فراق کی ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ فانی کی جو ہے وہ خصوصیت ہے قنوتیت، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کا کس سن میں انتقال ہوا؟ کیا 1801 عیسوی میں ہوا ہے، یا پھر 1869 عیسوی میں ہوا ہے، یا 1797 میں ہوا ہے، یا 1857 میں ہوا ہے؟ تو غالب کا انتقال جو ہے وہ 1869 عیسوی میں ہوا ہے۔ میں کل کے کلاس میں بھی یہ بتایا تھا، پرسوں کے کلاس میں، اور آج بھی یہ جو ہے سوال ریپیٹ ہوا ہے، خیر کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کی نثری خدمات کس صنف ادب سے تعلق رکھتی ہے؟ یا ناول سے تعلق رکھتی ہے، یا روزنامچہ سے، یا خطوط سے، یا افسانہ سے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تاریخ اسلام کس مثنوی کا موضوع ہے؟ کیا قطب مشتری کا ہے، یا علی نامہ کا ہے، یا سحر البیان کا ہے، یا مسدس حالی کا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب جو ہے آپشن ڈی ہوگا، یعنی کہ تاریخ اسلام جو ہے وہ مسدس حالی مثنوی کا موضوع ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ درج ذیل میں سے تاریخی مثنوی کون سی ہے؟ کیا سحر البیان ہے، یا پھر گلشن عشق ہے، یا پھر علی نامہ ہے، یا پھول بن ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا آپ کو بتانا ہے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہے، یعنی کہ علی نامہ جو ہے تاریخی مثنوی کی حیثیت سے جانی جاتی ہے۔ تو ساتھیو یہ تھے ٹوٹل 25 سوالات، امید ہے آپ کو یہ بہتر لگے ہوں گے۔ اگر بہتر لگا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ اس کے بعد میں ایک 25 سوالات پہ مبنی ایک اور کلاس میں لاؤں گا، آپ جو ہے اس کو بھی ضرور دیکھیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔